अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हज़रत उमर बिन खत्ताब खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और एक माँ बेटी का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। ये वाक़या है खलीफतुल मुस्लिमीन हज़रत उमर बिन खत्ताब फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और एक माँ बेटी का वाक़या। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि एक रात का जिक्र है, खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मामूल के मुताबिक हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को साथ लेकर मदीना मुनव्वरा की गलियों का गश्त लगा रहे थे। रात काफ़ी हो चुकी थी, मकानों और खेमों की रोशनी बंद हो चुकी थी। मदीना मुनव्वरा के लोग गहरी नींद सो रहे थे, मगर एक कटे फटे पुराने खेमे में अभी तक चिराग जल रहा था और दो औरतों की बात करने की आवाज़ आ रही थी। औरतों में एक औरत तो माँ थी और दूसरी औरत उसकी बेटी थी। माँ बेटी से कह रही थी, दूध बेचकर जो पैसे तू लाती है वो इतने कम होते हैं कि बड़ी मुश्किल से घर चलता है बेटा। मैं जब तेरी उम्र की थी तो दूध में पानी मिलाया करती थी और बड़े आराम से गुजर बसर होता था। बेटी मेरी बात मान और सुबह से दूध में पानी मिलाना शुरू कर दे, 4 पैसे ज़्यादा आएंगे तो घर की हालत भी सुधर जाएगी। बेटी अपनी माँ को टोकते हुए कहती है, माँ तौबा करो, कैसी बातें करती हो आप। माँ को समझाते हुए बेटी कहने लगी, माँ जब तुम दूध में पानी की मिलावट करती थी तब उस वक्त तुम मुसलमान नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम मुसलमान हैं, हम दूध में पानी नहीं मिला सकते हैं। माँ बोली, आखिर इसमें हर्जी क्या है, दूध में पानी मिलाने से इस्लाम पर कौन सी आँच आ जाएगी बेटा। ज़रा सख्त लहजे में बोली माँ, और उसे समझाने की कोशिश की कि वो दूध में पानी मिला दे, लेकिन अब बेटी को भी गुस्सा आ गया था। उसने कहा, अम्मा तुम्हें क्या हो गया है, क्या तुम भूल गई हो हमारे खलीफा हज़रत उमर इब्ने खत्ताब फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हिदायत के मुताबिक दूध में पानी बिल्कुल नहीं मिलाना चाहिए। माँ अब चिढ़कर कहने लगी, बेटी क्या खलीफा नहीं जानते कि हम जैसे गरीब अगर दूध में पानी मिलाकर नहीं बेचेंगे तो 2 वक्त की रोटी हमें कैसे हासिल होगी, हम 2 वक्त की रोटी कैसे कमा पाएंगे। बेटी ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा, मेरी अम्मा इस तरह हासिल की हुई रोटी हलाल रिस्क नहीं है। मैं मुसलमान हूँ और कोई ऐसा काम नहीं करूँगी जो खलीफतुल मुस्लिमीन की हिदायत के ख़िलाफ़ हो और इस्लामी तालीमात के भी ख़िलाफ़ हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलना ही हमारी ज़िंदगी का मकसद होना चाहिए। लेकिन माँ तो माँ ठहरी। माँ ने फिर से बेटी को समझाना चाहा कि यहाँ कौन से खलीफा बैठे हैं जो देख लेंगे तुझे पानी मिलाते हुए, उन्हें तो कानों कान खबर नहीं होगी। तुम जाओ पानी मिला दो, अब तुम सो जाओ, सुबह सुबह मैं दूध में पानी मिला दूंगी। प्यारे दोस्तों, बेटी तड़प कर कहने लगी, अम्मा नहीं, बिल्कुल नहीं, हरगिज़ नहीं। खलीफतुल मुस्लिमीन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नहीं देख रहे तो क्या हुआ, हमारा रब तो हमें देख रहा है ना, हमारा अल्लाह तो देख रहा है ना। उसके बाद खेमे में खामोशी छा गई, चिराग बुझा दिए गए और माँ बेटी दोनों सो गई। दूसरे दिन सुबह होते ही अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हज़रत उमर इब्ने खत्ताब यानी फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस लड़की के घर एक शख्स को दूध खरीदने के लिए भेजा। जब वो शख्स दूध लेकर आया तो आपने दूध की तहकीक किया तो दूध बिल्कुल सही था, उसमें पानी की मिलावट बिल्कुल भी नहीं थी। हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने रात के साथी हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछते हैं कि ऐसी नेक किरदार और अल्लाह से डरने वाली लड़की के लिए क्या इनाम होना चाहिए। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने राय दी, कम से कम 1000 दिरहम इनाम में हमें देने चाहिए। हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुखातिब करते हुए फरमाया, ऐ इब्ने अब्बास, ऐसी नेक और पाक सीरत लड़की की ईमानदारी को सिक्कों में नहीं तोला जा सकता। मैं इस लड़की को ऐसा इनाम देना चाहता हूँ जो इसकी शान के मुताबिक हो, यानी इस लड़की को वो इनाम दूंगा जिसकी वो हकदार है। माँ और बेटी को हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के उस वक्त के खलीफा के दरबार में बुलाया गया और रात का पूरा वाक़या उन्हें फिर से सुनाया गया। माँ के चेहरे पर मायूसी आ गई और शर्मिंदगी से अपना सर नीचे कर लिया और बेटी का चेहरा सदाकत की नूर से जगमगा उठा। हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया,
اسلام کو تم جیسی بیٹیوں کی ضرورت ہے۔ پھر حضرت عمر نے کہا مسلمانوں کا خلیفہ ہونے کی حیثیت سے میری خواہش ہے کہ میں تمہیں اپنی بیٹی بنا لوں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو بڑے بیٹے حضرت عبداللہ اور حضرت عبد الرحمن کی شادی ہو چکی تھی، مگر آپ کے تیسرے بیٹے حضرت عاصم کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ حضرت عاصم قداور اور حسین شخصیت کے مالک تھے، اپنے وقت کے اچھے شاعر اور عالم بھی تھے اور اسلامی اخلاق اور سیرت کا نمونہ تھے، اور انہی کے ساتھ اس نیک سیرت لڑکی کا نکاح کر دیا گیا، یعنی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لڑکی کو انعام میں اپنا بیٹا ہی تحفے میں دے دیا، یعنی اپنے بیٹے سے اس کا نکاح کروا دیا۔ خلفائے راشدین حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ الکریم کے بعد اگر کوئی خلیفہ منصب کا حقدار ہوا تو وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز تھے، اور یہ اسی نیک سیرت دودھ میں پانی نہ ملانے والی لڑکی کے نواسے تھے، اور اسلام کو ایسے لوگوں پر ہمیشہ رشک آتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا خوب لوگ تھے اور کیا عظیم حکمران تھے۔ آج کل دوستو ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر جو حکمران مسلط ہیں وہ ہم پر ظلم کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جیسا حکمران ہے ویسی ہی عوام ہے، یا جیسی عوام ویسا حکمران ان پر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ اگر ہم بدلاؤ چاہتے ہیں اور سچ میں بدلاؤ چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلنا ہوگا، اپنی خواہشات کو ماننا ہوگا، اسلام کے راستے پر اپنی زندگی کو گزارنا ہوگا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اہل بیت کرام علیہم السلام، خلفائے راشدین اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا ہوگا، تب جا کر ہماری زندگیاں اور ہمارے حالات تبدیل ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر اپنا خصوصی کرم عطا فرمائے گا۔ ناظرین محترم، یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے دل میں ایمان کی روشنی ڈال دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے برے راستے پر ہرگز نہیں جانے دیتا، اور اس بندے کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ خوف اور وہ ڈر ہوتا ہے کہ وہ غلط کرنے میں 10 بار اللہ تعالیٰ کا خوف دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا دیکھتا ہے، اور وہ غلط کام سے ہمیشہ دور رہتا ہے۔ یہی ایک سچے مومن کی پہچان ہے۔ ناظرین محترم، ہمیں ضرورت ہے اپنی غلطیوں کو سدھارنے کی، اپنی بری عادتوں کو چھوڑنے کی اور اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی، جس طرح ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اپنی سیرت پاک کا نقشہ دیا کہ اس پر عمل کرو، دین و دنیا میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اسی طرح ناظرین محترم، صحابہ کرام نے ان کی سیرت پاک پر عمل کر کے، اہل بیت کرام نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے ہمیں یہ سبق دے دیا کہ جس راستے پر جو چلے گا وہی کامیاب ہوگا، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے بھی بخش دے گا۔ سبحان اللہ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔